नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डुड्डी, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। पेश खिदमत है प्रोग्राम डायलेक्टिकल लिबरलिज़म। अज़ीज़ान मोहतरम, हमारा आज का मौजू है लिबरल इदारे यानी लिबरल इंस्टीट्यूशंस और हमारा आज का उन्वान है इदारा तफ़हीम या तालीम की अक़साम। इदारा तफ़हीम या इदारा तालीम की अक़साम। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि मैं आप हज़रात के सामने कुछ अरसा से अपना प्रोग्राम डायलेक्टिकल लिबरलिज़म पेश कर रहा हूँ और इसके 57 एपिसोड यानी कि इसकी 57 किस्तें आप हज़रात के सामने पेश कर चुका हूँ। आज इसका 58वां एपिसोड आप हज़रात के सामने पेश खिदमत है। अज़ीज़ान मोहतरम, आप इस हकीकत से भी आगाह हैं कि डायलेक्टिकल लिबरलिज़म मेरा वज़ा करदा, मेरा तख्लीक करदा एक नज़रिया हयात है, एक आइडियालॉजी है, एक थ्योरी है जो मैंने पूरी दुनिया के इंसानों के सामने पेश की है। इसका मकसद पेश करने का ये है कि दुनिया में आज तमाम इल्हामी मज़हब, गैर इल्हामी मज़हब और इंतज़ामी मज़हब इंसानों के समाजी मसाइल हल करने में नाकाम हो चुके हैं। लिहाजा दुनिया को आज अशद ज़रूरत है एक जदीद तरीन आइडियालॉजी की, एक जदीद तरीन नज़रिया हयात की। तो मैंने इस ज़रूरत को पूरा किया है खुदा के फजल व करम से, अपनी मेहनत, काविश और जद्दोजहद से एक थ्योरी, एक नज़रिया हयात वज़ा किया है डायलेक्टिकल लिबरलिज़म और मैं इसे आप हज़रात के सामने पेश कर रहा हूँ। अज़ीज़ान मोहतरम, इस हवाला से मैंने आप हज़रात के सामने डायलेक्टिकल लिबरलिज़म के 15 बुनियादी अरकान की वजाहत की है। उसके साथ साथ मैंने आपके सामने डायलेक्टिकल लिबरलिज़म के कुछ जो है पोशीदा पहलू भी आप हज़रात के सामने रखे हैं। इसी तरह मैंने डायलेक्टिकल लिबरलिज़म की टर्म्स, जो इस्तिलाहात हैं जो मुस्तअमल होती हैं समाजी ज़िंदगी में, बोल चाल में, गुफ्तगू में, वो भी आप हज़रात के सामने रखी हैं। और उसके बाद अब आपके सामने मैं रख रहा हूँ लिबरल इदारे। इससे पहले दुनिया में 5 ही इदारे काम करते चले आ रहे हैं, मैं ये बात आप पर वाज़े कर चुका हूँ। लेकिन मैंने अपनी इस थ्योरी में, अपने इस नज़रिया हयात में, आइडियालॉजी में 13 अदद इदारे बनाए हैं। जो भी रियासत डायलेक्टिकल लिबरलिज़म के तहत चलेगी और वहाँ पर जदलियाती लिबरलिज़म का निज़ाम होगा, उस रियासत में 13 इदारे होंगे, उस लिबरल रियासत में 13 इदारे होंगे और उन 13 इदारों की वजाहत आप हज़रात के सामने पेश कर रहा हूँ। मैं आप हज़रात के सामने इससे कबल जो है कई इदारे पेश कर चुका हूँ। तो आज जो है आप हज़रात के सामने इदारा तफ़हीम जो है, इसका अगला हिस्सा इदारा तफ़हीम में आप हज़रात के सामने रख चुका हूँ, इसको डिफ़ाइन भी कर चुका हूँ और इसकी तारीफ़ आप हज़रात के सामने बयान की जा चुकी है। तो आज आपको बताऊँगा कि इदारा तफ़हीम या तालीम का जो अगला पार्ट है उसके हवाले से आपसे बातचीत करनी है। तो मैं आपको बता चुका हूँ कि इदारा तफ़हीम या इदारा तालीम की 2 अक़साम हैं। इदारा नंबर 1 इदारा साइंसी तालीम, नंबर 2 इदारा समाजी तालीम। तो इदारा साइंसी तालीम और उसके ज़ैली इदारे, इनकी वजाहत आप हज़रात के सामने कर चुका हूँ। आज आपको बताऊँगा कि इदारा समाजी तालीम क्या है, उसकी तारीफ़ क्या है और उसके ज़ैली इदारे क्या हैं। तो अज़ीज़ान मोहतरम, इदारा समाजी तालीम की सबसे पहले तो मैं डेफिनेशन आप हज़रात के सामने करूँगा कि इदारा समाजी तालीम क्या है, उसकी तारीफ़ क्या है। तो सुन लीजिए। नंबर 1, वो इदारा जिसमें अफराद की माशरती, माशी, सियासी और रूहानी ज़िंदगी की तालीम से मुतल्लक़ लिबरल अक़दार और समाजी मामूलात का इल्म मुहैया किया जाए। दोबारा सुन लें, इदारा समाजी तालीम की तारीफ़, वो इदारा जिसमें अफराद को माशरती, माशी, सियासी और रूहानी ज़िंदगी की तालीम से मुतालिक लिबरल अक़दार और समाजी मामूलात यानी कि सोशल नॉर्म्स का इल्म मुहैया किया जाए, उसे हम इदारा समाजी तालीम या इदारा समाजी तफ़हीम कहेंगे। इस तरह इसकी दूसरी तारीफ़ यह है कि वो इदारा जिसमें अफराद को समाजी तालीम से मुतालिक लिबरल अक़दार और समाजी मामूलात यानी सोशल नॉर्म्स का इल्म मुहैया हो या मुहैया किया जाए, उसे हम कहेंगे इदारा समाजी तालीम। तो अज़ीज़ान मोहतरम, इदारा समाजी तालीम के कुछ ज़ैली इदारे भी हैं।
تو جس طرح کے ادارہ سائنسی تعلیم کے ذیلی ادارے میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھے تھے، تو اب میں آپ حضرات کے سامنے ادارہ سماجی تعلیم کے ذیلی ادارے رکھوں گا۔ تو ان میں سے پہلا ادارہ ہے پرائمری، مڈل اور ہائی سکولز آرٹس مضامین کے لیے۔ تعلیمی ادارے تو ایک ہی ہوں گے، آرٹس کی تعلیم بھی وہاں دی جائے گی، سائنس کی تعلیم بھی وہاں دی جائے گی، الگ الگ بھی ہو سکتے ہیں، جی ہاں الگ الگ بھی ممکن ہے۔ تو یہ ہمارا پہلا ذیلی ادارہ ہے سماجی تعلیم کا، پرائمری، مڈل، ہائی سکولز آرٹس مضامین کے لیے۔ اور دوسرا ادارہ ہے چھوٹے مذہبی مدارس، جہاں بچوں کو ابتدائی مذہبی تعلیم دی جاتی ہے، ادب آداب سکھایا جاتا ہے، صفائی کے طریقے سکھائے جاتے ہیں، طہارت اور پاکیزگی سکھائی جاتی ہے، دین کی باتیں سکھائی جاتی ہیں۔ تو ان اداروں سے بھی سماجی تعلیم ملتی ہے۔ نمبر 3 پہ ہمارے پاس آتا ہے سماجی فنون کی تربیت گاہیں، جہاں سماجی فنون افراد سیکھ سکتے ہیں، بچے سیکھ سکتے ہیں، بچیاں سیکھ سکتی ہیں، نوجوان سیکھ سکتے ہیں، بوڑھے بھی سیکھ سکتے ہیں، سماجی فنون کی تربیت گاہیں۔ نمبر 4 پہ ہے خاندان۔ خاندان سے بھی انسان بہت ساری سماجی نارم سیکھتا ہے، سماجی معمولات سیکھتا ہے، سماجی علوم حاصل کرتا ہے۔ والدین بعض پڑھے لکھے ہوتے ہیں، بچوں کو سکھاتے ہیں، بعض پڑھے لکھے نہیں بھی ہوتے، پھر بھی وہ بچوں کی تربیت تو کرتے ہیں، زندگی کے ادب آداب ان کو سکھاتے ہیں، رہنے بہنے کا، اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ سکھاتے ہیں۔ تو یہ سب کچھ سماجی تعلیم میں ہی آتا ہے۔ اور نمبر 5 پہ عبادت گاہیں۔ عبادت گاہوں میں بھی بڑی جو ہے سماجی اقدار وہاں سے انسان کو حاصل ہوتی ہیں۔ جمعے کا خطبہ انسان سنتا ہے تو بڑی بڑی معلومات وہاں سے حاصل ہوتی ہیں، دینی معلومات حاصل ہوتی ہیں، دنیاوی معلومات بھی حاصل ہوتی ہیں، طرز زندگی معلوم ہوتا ہے، دوسروں کے ساتھ روابط رکھنے کا طریقہ، ادب آداب، حقوق و فرائض، بہت ساری باتیں جو ہے عبادت گاہوں سے انسان سیکھتا ہے۔ تو نمبر 6 پہ ہے ٹیوشن سینٹرز، اور نمبر 7 پہ ہے تعلیمی درجہ کے فوجی تربیت کے ادارے، نمبر 8 پہ ہمارے پاس ہے تعلیمی درجہ کے ٹیچر ٹریننگ کے ادارے، اور اسی طرح نمبر 9 پہ ہے تعلیمی درجہ کے پولیس اور ٹریفک پولیس کے تربیتی ادارے۔ نمبر 10 پہ ہے تعلیمی درجہ کے انصاف کے ادارے، یعنی کہ دیہی پنچایت وغیرہ، اور اسی طرح نمبر 11 پہ ہے ہمارے پاس تعلیمی درجہ کے سیاسی ادارے، یعنی یونین کونسل وغیرہ، اور نمبر 12 پہ تعلیمی درجہ کے معاشی ادارے، جن میں عمومی زراعت آ جاتی ہے، عمومی صنعت ہے، عمومی تجارت وغیرہ وغیرہ۔ تو اسی طرح 13ویں نمبر پر ہے چھوٹے درجہ کے بینک، یعنی کہ نفع نقصان کے شراکتی چھوٹے ادارے وغیرہ، اور اسی طرح ہمارے پاس 14ویں نمبر پر ہے امن و امان قائم کرنے والے ادارے، یعنی دیہات کی سطح پر پہرہ داری کا انتظام۔ 15ویں نمبر پر ہے تعلیمی درجہ کے کمرشل سکولز، اور اسی طرح 16ویں نمبر پر ہے مساجد، 17ویں نمبر پر ہے کتب خانے تعلیمی درجہ کے۔ یاد رکھیں، ایک بات میں وضاحت کے ساتھ آپ حضرات کے سامنے رکھ دوں کہ تعلیمی درجہ سے مراد ہے میٹرک اور میٹرک کے بعد آرٹس یا سائنس مضامین میں کیا ہوا کوئی 1 سالہ کورس۔ دوبارہ سن لیں، تعلیمی درجہ جو بار بار میں ذکر کرتا رہا ہوں کہ تعلیمی درجہ کے سیاسی ادارے، تعلیمی درجہ کے معاشی ادارے، تو یہاں تعلیمی درجہ سے مراد ہے میٹرک اور میٹرک کے بعد آرٹس یا سائنس مضامین میں کیا ہوا کوئی 1 سالہ کورس، اسے تعلیمی درجہ کہیں گے۔ اور اس کے بھی پھر آگے 2 اقسام ہیں۔ پہلا ہے کہ سائنسی مضامین کے ساتھ کیا ہوا 1 سالہ کورس سائنسی تعلیم کے ذیلی اداروں میں شمار ہوگا، اور نمبر 2 میٹرک آرٹس کے بعد کیا ہوا، میٹرک آرٹس اور اس کے بعد کیا ہوا 1 سالہ کورس سماجی تعلیم کے ذیلی اداروں میں شمار ہوگا۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔